दोस्तों, मियाँ बीवी का रिश्ता कायनात का एक ऐसा रिश्ता है जिसमें दोनों फरीक अगर एक दूसरे का ख्याल ना रख पाएं तो दुनिया की कोई भी ताकत इस फरीक का किसी तौर पर अजाला नहीं कर सकती। आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी गलतियां हैं जो अक्सर औकात मियाँ बीवी के दरमियान वकूअ पजीर हो जाती हैं। बीवी के अपने खावंद पर कौन से ऐसे हुकूक हैं जो कि अक्सर औकात अगर खावंद पूरे न कर सके तो बीवी किसी गलत रास्ते पर चल जाती है और बाद में उसका बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचता है। इससे पहले कि वीडियो में आगे बढ़ा जाए और आपको ऐसी गलतियों के बारे में आगाह किया जाए, अगर आप दोस्त अहबाब ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रियलिटी वर्ल्ड को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार जरूर कीजिएगा। दोस्तों, औरतें चाहती हैं कि उनके मर्द ये राज जान जाए। हम मियाँ बीवी एक दूसरे को बेपनाह चाहते हैं, फिर भी हमारी जिनसी जिंदगी कुछ ठीक नहीं जा रही। ये शिकायत एक पढ़ी लिखी खातून ने की है। वो हाई स्कूल में टीचर है और खासी ज़हीन और समझदार है। हमने उनसे सवाल किया, अच्छा तो आप अपने शौहर से क्या चाहती हैं? आपको क्या लगता है कि आपका शौहर आपको क्या चीज़ नहीं दे रहा? उसने कहा कि मेरा शौहर लाहौर का एक जाना माना हस्पताली डॉक्टर है। दोनों की शादी को 12 बरस बीत चुके हैं। मैं जब कभी उनके घर जाता हूँ तो एक खुशबाश और माकूल हद तक कामयाब घराने का एहसास होता है। जरीना अपनी शिकायत नौके ज़बान पर ना लाती तो मुझे इनकी अज़दवाजी ज़िंदगी में इस खामी का कभी एहसास नहीं हो सकता था। मैं उससे हर बात कर सकती हूँ, लेकिन बाबा मैं सेक्स पर बात नहीं कर सकती। हिम्मत ही नहीं पड़ती, जरीना ने मुझे कहा। आखिर मैं उसे कैसे बताऊँ कि मैं क्या चाहती हूँ? आप जानते हैं कि सिर्फ जरीना का मसला नहीं, मुख्तलिफ तालीमी और समाजी हैसियत रखने वाली औरतों को अक्सर औकात इसी किस्म के जो एहसासात हैं इनका जो है वो सामना करना पड़ता है। इसके अलावा ये सिर्फ हमारे मुल्क का मामला नहीं है। अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता और जिनसी तौर पर आज़ाद रवैये रखने वाले मुल्क में भी सूरत हाल इसी किस्म की है। दुनिया के बेसरे इलाकों में इस तरह के मसाइल से लोग जो हैं वो बड़े बड़े अच्छे घरों को तबाह होता हुआ देख रहे हैं। और दोस्तों, अगर मियाँ बीवी दोनों के दरमियान अज़दवाजी रवाबित कायम ना हो, यानी मियाँ अपनी बीवी को वक्त ना देता हो या दोनों मुबाशरत आपस में रेगुलर बुनियादों पर ना करते हों, तो बहुत सारे मसाइल परवान चढ़ जाते हैं और बाद में मजीद मसाइल को जन्म मिलता है। अब हम आपको बताएंगे कि मियाँ जो है अगर वो अपनी बीवी की तरफ ज़्यादा राग़िब ना हो, मियाँ अपनी बीवी को वक्त ना देता हो, तो बीवी फिर मजबूरन गंदी फिल्में देखना शुरू कर देती है और इसके साथ ही साथ बीवी का दिल गंदी चीज़ों में लगना शुरू हो जाता है। और जिस दिन बीवी का दिल गंदी चीज़ों में लगना शुरू हो जाए, यूँ समझिए कि अब से आगे शौहर को बहुत ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि अब वो अपनी बीवी की नज़रों में गिर चुका है। ऐसी बहुत सारी औरतें हैं जो कि ये वाली शिकायत लेकर अपने साइकेट्रिस्ट के पास जाती हैं और साइकेट्रिस्ट को जाकर ये सारी चीज़ें बताती हैं और ये चीज़ें हम तक साइकेट्रिस्ट ने ही पहुंचाई हैं। इसी तरीके से जब नई नई शादी होती है तो मियाँ बीवी के दरमियान शौहर जो है वो 3 बहुत ज़्यादा गलतियाँ करता है। पहली गलती ये करता है कि मर्दाना रोब कायम करने के लिए कसरत से मुबाशरत करता है। इब्तदाई शादी में यह आपके लिए नॉर्मल सी बात हो सकती है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता सेक्स की ज़्यादती की वजह से आपके लिए इस अमल में कुछ ख़ास कशिश बाकी नहीं रह जाती। इब्तदाई शादी में इंसान अमूमन नौकरी से एक लंबी छुट्टी पर होता है, जिसकी वजह से आसाब भी पुरसुकून होते हैं और सेक्स की ज़्यादती आप पर बोझ भी नहीं बनती। लेकिन 1.5-2 माह बाद जब आपकी छुट्टियाँ ख़त्म हो जाती हैं तो सारा दिन कामकाज में थक हार कर आप घर लौटने के बाद सेक्स के लिए इतना मिलान नहीं रखते। लेकिन चूंकि आपने अपने पार्टनर को ज़्यादा का आदी बना दिया है, उसके नतीजे अच्छे नहीं निकलते। हर जगह ऐसा नहीं होता, लेकिन ज़्यादातर ऐसा ही होता है। दूसरी गलती, टाइमिंग बढ़ाने वाली अद्वियात का इस्तेमाल। पोर्नो मूवी से मुतासिरा अजहान अमूमन ये ख्याल करते हैं कि 1 घंटे से कम सेक्स का अमल गोया कमज़ोरी की अलामत होता है और इसी मुनासबत से नौजवान शादी के इब्तदाई दिनों में ही अपनी भरपूर ताकत का इजहार ज़रूरी ख्याल करते हैं, जिनसी अद्वियात का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं। नतीजा ये निकलता है कि एक वक्त आता है जब ये अद्वियात कम डोज में उन पर असरअंदाज होना ही छोड़ देती हैं और ये गैर महसूस तौर पर डोज बढ़ाते चले जाते हैं या फिर निस्बतन ज़्यादा पावर की मेडिसिन लेना शुरू कर देते हैं। अब इस तरह की अद्वियात जितनी ज़्यादा ताकतवर होंगी, उनके साइड इफ़ेक्ट्स भी उतने ही ज़्यादा होंगे। नतीजतन कुछ ही अरसे के बाद ऐसा बंदा मुकम्मल नाकारा होकर बड़े हकीम साहब के मतलब में पैसे बर्बाद करता दिखाई देता। तीसरी गलती पहले बयान की गई दोनों गलतियों की जड़ है। ऐसा समझना कि ज़्यादा सेक्स या ज़्यादा देर तक सेक्स औरत को मुतमईन करता है, नहायत गलत बात है। औरत को मोहब्बत मुतमईन करती है। सिर्फ ताकत के इज़हार वाला सेक्स और मोहब्बत के सेक्स में जो बारीक सा फ़र्क है उसे समझना ज़रूरी है। आप नए शादीशुदा हैं या इन करीब शादी करने वाले हैं, इस एक नुक्ते को याद रखें तो ख़तरनाक किस्म की जिनसी अद्वियात खाकर ना सिर्फ अपनी सेहत बर्बाद नहीं करेंगे
بلکہ سیکس کے حوالے سے حکیموں کی پھیلائی باتوں کی وجہ سے احساس کمتری کا شکار ہونے سے بھی محفوظ رہیں گے، اور سب سے بڑا فائدہ یہ کہ مستقبل قریب میں ان ازدواجی مسائل سے بھی بچے رہیں گے جو پھر نہ کہیں بیان کیے جا سکتے ہیں اور نہ ہی آپ سے برداشت ہوتے ہیں۔ زندگی البتہ ضرور اجیرن ہو جاتی ہے اور ہوتی ہی چلی جاتی ہے۔ اب ہم کچھ ہماری جو بہنیں ہیں ان کو بتاتے ہیں کہ 9 ایسی ٹپس جن کے ذریعے آپ اپنے شوہر کا دل جیت سکتی ہیں۔ ان میں آپ کو سب سے پہلی ٹپ جو بتاتا چلوں وہ یہ ہے کہ موقع بموقع شوہر پر تنقید کرنا، ٹوکنا، ماضی کی غلطیوں کی بار بار یاد دہانی شوہر کے لیے سخت ناپسند بات ہوتی ہے۔ اگر شوہر سے غلطی ہوئی ہو اور معاملہ معذرت سے رفع دفع ہو چکا ہو تو بار بار اس کی یاد دہانی درست نہیں ہوتی۔ اس یاد دہانی کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ نے اپنے دل میں شوہر کی طرف سے میل رکھا ہوا ہے اور آپ بدگمانی کا شکار ہیں۔ شوہر کی بات محسوس کر کے گریز کا رویہ اپنانے لگتا ہے۔ دوسری بات، لالچ ہر لحاظ سے ایک بری عادت ہے، لیکن اگر شوہر یہ محسوس کرنے لگے کہ بیوی صرف پیسوں کی وجہ سے اس سے محبت کرتی ہے تو محبت کی بنیاد ریت سے تعمیر ہونے لگتی ہے۔ میاں بیوی کے ساتھ بازار جانے سے ہچکچانے لگتا ہے۔ میاں بیوی کا رشتہ بالکل بے ریا اور بے غرض ہونا چاہیے اور ایسا ہی محسوس بھی ہونا چاہیے۔ شوہر بیوی کے سر کا تاج ہے لیکن ملکہ وہ خود ہی ہے، لہذا شوہر کو گھر اور بچوں کے چھوٹے چھوٹے معاملات اور فیصلوں میں نہ الجھائیے۔ خود فیصلہ کرنے کا ہنر سیکھیے اور پھر اس کے متوقع فائدوں اور نقصانات کو بھی برداشت کیجیے۔ ہر وقت اپنے مسائل کا رونا شوہر کے سامنے نہ روئے ورنہ وہ بیزار ہو جائے گا۔ شوہر کے ماضی کو زیادہ کھنگالنے کی کوشش نہ کریں، وہ ماضی میں جو کچھ تھا وہ ماضی کا حصہ ہے۔ اب وہ آپ کا شوہر ہے، لہٰذا اسے بار بار ماضی کا حوالہ نہ دیں، خود بھی حال میں زندہ رہیں اور شوہر کو بھی حال میں زندہ رہنے دیں۔ زیادہ باتیں اور فضول گوئی یوں ہی ایک اچھی عادت نہیں ہے، لیکن کم از کم شوہر کے سامنے بڑے سلیقے اور ہنر کے ساتھ مناسب وقت پر مناسب بات کرنی چاہیے۔ شوہر کے دیر سے آنے پر یا وعدہ کر کے پورا نہ کرنے پر قیامت نہ کھڑی کر دیں اور نہ سراغ رسانی کے ذریعے یہ معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ شوہر نے وقت کہاں گزارا ہے۔ شوہر کو اپنا قیدی نہ سمجھیں بلکہ کچھ وقت خصوصیت کے ساتھ اسے اپنی مرضی کے ساتھ گزارنے کا موقع دیں۔ شوہر کے دوستوں اور رشتہ داروں کی کھلے دل کے ساتھ تواضع کریں۔ وقت بے وقت آنے والے دوستوں کے لیے چائے پانی کا انتظام کرتے ہوئے ناگواری کا رویہ اختیار نہ کریں۔ شوہر کے احسانات کا اعتراف کریں اور اس کی شکر گزار بن کر رہیں، اس لیے کہ شوہر بیوی کا محسن ہے اور وہ اس کو خوش کرنے کے لیے اپنا مال اور وقت خرچ کرتا ہے، اس کی ضروریات پوری کرتا ہے اور اسے آرام پہنچا کر خوشی محسوس کرتا ہے۔ سلیقے اور صفائی کے ساتھ سجا سجایا گھر، بناؤ سنگھار کی ہوئی بیوی کی پاکیزہ مسکراہٹ گھریلو زندگی میں پیار اور محبت کا احساس پیدا کرتی ہے اور ساتھ ہی عورت کے لیے اپنی عاقبت کو سنوارنے اور خدا کو خوش کرنے کا ذریعہ بھی ہوتی ہے۔ یہ بات بھی آپ کو پتہ ہونی چاہیے ورنہ آپ کے لیے کافی مسائل ہو سکتے ہیں۔ مباشرت کے دوران بھی دوستوں کئی سنگین غلطیاں کی جاتی ہیں میاں اور بیوی دونوں کی جانب سے، جو کہ نہیں کی جانی چاہیے، کیونکہ ان کی وجہ سے معاملات بڑے خراب ہو جاتے ہیں میاں بیوی دونوں کے درمیان، اور دونوں پھر ڈھونڈتے پھرتے ہیں کسی ایسے بندے کو جس کے ساتھ جا کے وہ یہ چیزیں شیئر کر سکیں۔ پاکستانی معاشرے کا تو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ سیکس کے جو ہیں وہ مطلب اس کے حوالے ڈسکشن ہی نہیں کرتے، کوئی بات ہی نہیں کرتے۔ زیادہ تر مرد یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ انہیں پتہ ہے کہ اندام نہانی میں انگلی ڈال کر ہی جی اسپاٹ کو چھونے سے وہ عورت کو جلدی سیکس کے لیے تیار کر سکتے ہیں، اس لیے وہ سیکس میں ماہر بھی ہیں۔ یاد رکھیے کہ جسم میں جی اسپاٹ وہ حصہ ہے جو عرف عام میں عورت کو شہوانی جذبات ابھارنے کا باعث بنتا ہے۔ اس کے مقام کا وجود یا تعین محض وہم یا خیالی ہو سکتا ہے۔ بعض اوقات تو مرد اس پوشیدہ حصے کی کھوج جو ہے اس میں عورت کو اندر سے کھرچ کر زخمی کر دیتے ہیں۔ اس وقت تو شاید عورت کو لطف و انبساط کی کیفیت میں درد کا احساس نہ ہو، لیکن بعض ازاں یہ اس کے لیے سنگین جنسی پیچیدگیوں کا موجب بن سکتا ہے۔ احتیاط کیجیے، اندام نہانی ایک حساس مقام ہے، یہاں کچھ ہی اوپر پیشاب کے انخلا کا سوراخ بھی ہے۔ آپ کی ذرا سی بے احتیاطی یا جنسی عجلت آپ کے پارٹنر کو زندگی بھر کا روگ لگا سکتی ہے۔ سینے کے ابھار بھی ایسے ہی مقام ہے جن کے بارے میں مرد حضرات کو یہ لگتا ہے کہ یہ جتنے موٹے ہوں گے، جتنے بڑے ہوں گے، عورت اتنی سیکسی ہوگی، حالانکہ یہ انتہائی غلط ہے۔ عورت جو خالق کسی کنواری عورت کے سینے کے ابھار بڑے بڑے ہوتے ہیں بیشتر تب ابھرتے ہیں جب ان میں یا تو دودھ بھرا ہو یا جب کسی مرد نے سیکس کے دوران ان کو اچھا خاصا چوما چاٹا یا دبایا ہو۔ کنواری اور بالکل فٹ لڑکیوں کے ابھار نارمل ہوتے ہیں، اور ٹین ایج جو ہوتی ہے اس میں تو بالکل گیند کی طرح ہونے چاہیے، چھوٹے چھوٹے۔ تو دوستوں یہ باتیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے، آپ کو ان کا اندازہ ہونا چاہیے۔ یقیناً
آپ لوگوں نے یہ ویڈیو انجوائے کی ہوگی. اگلی ویڈیو تک ہمیں دیجیے اجازت. میں بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.